सगी अम्मी है। और ये क्या करवाती है तुमसे? जिस्म फरोशी का काम करवाती। किसी माँ है दी? नहीं भाईजान, मेरी बेटी नहीं है, नहीं करवानी। सारे कह रहे हैं इसकी बेटी, वो अपनी बेटी को मानने से इनकार करती है। कायनात की वाहिद मुझे लगता है वो औरत है जिसने अपनी बेटी को मानने से इनकार कर दिया, सिर्फ इसलिए कि वो एक गलत काम उसको करवाने के लिए लेके आई थी, कहीं फंस ना जाए। दूसरा बदबख्त बाप है, वो आप बच्चियों के साथ ज्यादती भी करता रहा और फिर इस काम पे भी लगा दिया। आपको कैसा लग रहा है माँ का ये रूप जो सामने खड़े होकर कह रही मैं माँ ही नहीं हूँ उसकी? मैंने कहा अम्मी आप ऐसा क्यों कर रही हो? कहती आजकल की माँ नहीं होती। सरेआम के इस सफर में इन गुनाहगार आंखों ने क्या क्या नहीं देखा। चंद टकों के इवज रिश्तों का तकद्दुस पामाल होते देखा, लोगों को दौलत की चाह में खुद अपने हाथों से अपने एहसास का गला घोंटते देखा, सिक्कों की छनकार में अपने ही प्यारों की आहें और सिसकियां भुला देने वालों को देखा, अपने ख्वाब पूरे करने के लिए अपने एहसास का जनाजा अपने कंधों पर उठाए चलती फिरती लाशों को देखा, अपना घर बनाने की ख्वाहिश में अपनी बेटियों की इज्जतों को सरे बाजार नीलाम करने वालों को देखा, अपने बाकी बच्चों की जरूरियात पूरी करने की खातिर अपनी एक बच्ची को वहशी भूखे दरिंदों के सामने हर रात तार तार करवाने वाली माओं को देखा, अपनी फूल जैसी बेटियों को जिस्म फरोशों के हाथों किसी जानवर की तरह फरोख्त कर देने वाले बाप भी देखे। लेकिन आप आज जो मंजर देखेंगे वो आज से पहले प्रोग्राम सरेआम के 8 बरसों में कभी आपकी नजर से नहीं गुजरे होंगे। सरेआम ही पर क्या मौकूफ आपने ऐसी बेहिसी, ऐसी हया सोजी अपनी जिंदगी में अपने अतराफ में शायद ही कभी देखी हो, शायद ही कभी सुनी हो। माना गुर्बत कभी कभी इंसान से ऐसे बहुत से काम करवाती है कि इंसानियत भी शर्मा जाती है। माना कि भूख कभी कभी इंसान को असफलस साफिलीन के दर्जे से भी गिरा देती है, लेकिन इंसान अपने खून को अपने मादी ख्वाबों की भेंट चढ़ा दे और फिर उसी खून को मानने और अपनाने से इनकार कर दे। बेटी सामने हो और सगी माँ उसे बेटी मानने से ही इनकार कर दे। उस बेटी जो अपनी माँ के घर बनाने के ख्वाब को पूरा करने के लिए रोजाना अपना बदन हवस परस्तों से नुचवाती हो, वो जिसे सगी माँ खुद जिस्म फरोशी के मुख्तलिफ अड्डों पर ले जाती हो और उसकी कीमत वसूल करने के बाद बाहर बैठकर इंतजार करती हो कि कब उसकी बेटी, उसकी सगी बेटी अपनी इज्जत का जनाजा उठाए बाहर निकलेगी, कब उसकी बेटी की कीमत अदा करने वाला चेहरे पर खबासत भरी मुस्कुराहट लिए बाहर आएगा और फिर वो अपनी बेटी की थकन से चूर हड्डियों की मजीद कीमत लगवाने के लिए उसे अगले अड्डे पर ले जाएगी। ऐसा नहीं है कि इस स्याह बख्त माँ के घर में फाके थे कि जिनके हाथों मजबूर होकर ये अपनी बेटी को हवस का लुकमा बनाने के लिए निकल खड़ी हुई थी। ऐसा भी नहीं था कि भूख के हाथों इस औरत के बाकी बच्चे मौत के दहाने पर थे कि जिनकी जिंदगी बचाने की खातिर इस औरत ने अपनी इस बेटी की जिंदगी को मौत से भी भयानक बना दिया था। पहले शौहर से अलहदगी के बाद इस औरत ने दूसरी शादी कर ली थी और इसका दूसरा शौहर बरसरे रोजगार था। रूखी सूखी ही सही 2 वक्त की रोटी भी मुयस्सर थी, लेकिन इंसान अपनी मादी ख्वाहिशात के बेहंगम फैलाव में कभी कभी इंसान ही नहीं रहता, बस उसकी ख्वाहिशें रह जाती हैं। इस मामले में भी ऐसा ही हो रहा था। सगी माँ के हाथों जिस्म फरोशी के लिए बेटी की फरोख्त प्रोग्राम सरेआम में पहली बार मंजर-ए-आम पर नहीं लाई जा रही। ऐसी बेशुमार माओं की कहानियां हम आपको दिखा चुके हैं जो खुद अपने हाथों से अपने जिगर के टुकड़ों को, अपनी गुड़ियों जैसी बेटियों को बाजारे हवस में नीलामी के लिए पेश कर देती हैं। मैं आज तक इन माओं के इस रवैये को समझ नहीं पाया। 8 साल से पाकिस्तान की मुआशरती बुराइयों को बेनकाब करते करते मैं एक बात पूरे वसूख से आपको कह सकता हूँ कि इस मुल्क में जिस्म फरोशी करती हजारों लड़कियों की 98% माएँ अपनी बेटियों के इस काम से वाकिफ होती हैं। सिर्फ वाकिफ ही नहीं बल्कि वो खुद अपनी बेटियों से ये काम करवाती हैं।
مختلف پروگرامز کی ریکارڈنگ یا تحقیق کے دوران درجنوں بار ہم پر یہ روح کو لرزا دینے والا انکشاف ہوا کہ جسم فروشی میں ملوث لڑکیوں کی ماؤں کی اکثریت اس قبیح کام میں خود ملوث ہوتی ہے۔ ٹیم سریام کی جانب سے کراچی کے بفر زون سے بازیاب کروائی جانے والی نیلی آنکھوں والی 14 سال کی گڑیا کو اس کی سگی ماں نے جسم فروشی کے لیے کراچی میں فروخت کیا تھا۔ اب بتاؤ کہ یہاں کون لے کے آیا آپ کو؟ مما چھوڑ کے گئی۔ ماما چھوڑ کے گئی؟ آپ کی مرضی سے چھوڑ کے گئی ہیں؟ نہیں۔ ان سے پیسے لے کے گئی ہیں کچھ؟ جی۔ کتنے؟ یہ نہیں پتا۔ لیکن پیسے لے کے گئی تو بغیر بات کرو نا بس۔ اسکول کبھی بھی نہیں گئی اسکول پڑھنے کے لیے؟ نہیں، جاتی تھی، ماما کو ٹائیفائڈ ہو گئی۔ پھر نہیں گئی تو دل چاہتا تھا بعد میں اسکول جانے کا؟ ابھی پڑھنا چاہتی ہو یا کچھ کیا کرنا چاہتی ہو زندگی میں؟ پڑھنا چاہتی ہوں، اپنے بہن بھائیوں کو بھی پڑھانا چاہتی ہوں۔ اپنے بہن بھائیوں کو بھی پڑھانا چاہتی ہوں، لیکن یہ کام کر کے نہیں؟ تو دعا کرتی تھی اللہ تعالیٰ سے یہاں پہ جس طرح بھی اذان ہو رہی تھی؟ کیا کرتی تھی؟ ہاں، یہی دعا مانگتی کہ کوئی بھی بیٹی یہ کام میں نہ آئے۔ حالات صحیح ہیں گھر میں؟ کھانے پینے کی چیزیں مل جاتی ہیں ساری؟ تو پھر تمہیں یہاں کیوں بھیجا؟ مما کہتی تھی ایک گھر بنا دو، اس کے بعد نہ کرنا۔ ہم پہلے بھی دکھا چکے کہ جب یہ اپنی بازیاب شدہ بیٹی کو لینے کے لیے کراچی آئی تو شرمندگی اور ندامت کی بجائے الٹا ٹیم سریام پر ہی برہمی کا اظہار کرتی رہی کہ ہم نے اس کی بیٹی کو اس جہنم سے کیوں نکالا۔ تو دھجیاں تم نے خود نہیں آ رہی تھی تو شرم دھجیاں اڑ رہی ہیں تمہیں عزت کی؟ اب تمہیں خود اچھا یہ تم کر رہی تھی تمہیں شرم بھی نہیں ہے؟ کس چیز کی شرم؟ آپ پیسہ کمائی جا رہے ہیں، ہمیں بیچ کر کے اچھا بیٹی کو بیچ کے پیسہ کماؤ گی؟ کوئی کسی نے بیچا نہیں بیچا۔ نہیں بیچا؟ سارے لوگ جو کہہ رہے ہیں بیٹی تمہاری خود کہہ رہی ہے؟ سارے لوگ اس کی بیٹی کے تمہاری بیٹی کے سامنے بات کرتے ہیں، آؤ آ جاؤ۔ میرے گھر آٹا ڈال کے آتے تھے، کیا ڈال کے؟ تو بچی کو بیچ دو گے؟ آٹا نہیں تھا؟ ظاہر ہے نہیں بیٹی آٹا نہیں ہے تو بیٹی کو بیچ دو گی؟ تمہیں پتا رات میں کیا ہوتا ہے اس کے ساتھ؟ تمہیں پتا ہے شراب پی کے لوگ کیا کرتے ہیں اس کے ساتھ؟ بالکل ایسے ہی کراچی کے پوش علاقے ڈیفنس میں ایک گیسٹ ہاؤس سے بازیاب ہونے والی لڑکی کا کہنا تھا کہ اسے اس کے ماموں اور ماں نے گیسٹ ہاؤس کے نام پر چلنے والے اس بدکاری کے اڈے پر بیچا ہے۔ ماموں نے کتنے پیسے لیے تھے ان سے؟ 1 لاکھ۔ اب ماں باپ کو پتا تمہارے کہ تم کیا کام کرنے آئی ہو یہاں پہ؟ مما کو پتا تھا۔ ایک دو نہیں درجنوں ایسے واقعات ہیں۔ نہ جانے وہ کون سا لالچ ہے جو ممتا کے جذبے پر غالب آ جاتا ہے، یا پھر خدا جانے وہ کون سی مجبوری ہے جس کے سامنے ایک ماں کی محبت بے بس ہو جاتی ہے اور وہ اپنی بیٹی کو کسی معمولی کام کاج کے لیے نہیں بلکہ بدن فروشی کے لیے بازار میں لے آتی ہے کہ جو وحشی درندہ بھی آئے اس کے دام لگائے، اسے لے جائے اور اس پر جیسی قیامت جی چاہے ڈھائے، اسے چبائے، اسے جلائے، اسے نوچ کھائے، لیکن اللہ جانے ماں کا کلیجہ کیوں نہیں دہلتا، یا پھر وہ خود پر ضبط کرتی ہے اپنے باقی بچوں کے لیے یا اپنے چھوٹے چھوٹے خواب پورے کرنے کے لیے۔ رنالہ خرد کی یہ سنگ دل ماں بھی اپنی بیٹی کو پیسے کمانے والی مشین سمجھ کر جسم فروشی کے اڈوں پر لیے پھرتی تھی۔ اس عورت کے دوسرے شوہر یعنی لڑکی کے سوتیلے باپ نے بھی اپنی ہوس کے نوکیلے دانت اس معصوم لڑکی کے بے خطا جسم میں پیوست کیے تھے، اور اب اسے سوتیلے باپ کے ہاتھوں پامال ہونے کے بعد صرف چند ہزار کے عوض ہر روز نئے بھیڑیے کے آگے ڈالا جاتا تھا۔ بچی اپنے ہی جسم کی اس دلدل سے نکلنا چاہتی تھی۔ بہت سی بہنوں بیٹیوں کی طرح اس بے سہارا کو بھی ٹیم سریام ہی سے مدد کی امید تھی، وہ جسے نہ تو سوتیلے باپ نے بیٹی کا مان دیا تھا اور نہ ہی سگی ماں نے محبت۔ اسے یقین تھا کہ ٹیم سریام اسے اس جہنم سے ضرور نکال لے گی، سو اس نے کسی طرح ٹیم سریام سے رابطہ کیا۔ بچی کی داستان اذیت ناک تھی۔ آپ خود ہی سوچئے، جس بچی کو جوانی کی دہلیز پر قدم رکھتے ہی اس کے سوتیلے باپ نے درندگی کا نشانہ بنا ڈالا ہو، وہ باپ جسے اس کے ناز اٹھانے چاہیے تھے، جسے اسے گڑیا کی طرح لاڈ اور پیار سے رکھنا چاہیے تھا، اس نے اسے بھنبوڑ ڈالا تھا، اس کا جسم اور اس کی روح دونوں کو تار تار کر دیا تھا۔ اور
जिसे उस मासूम की ढाल बनना था, जिसे उसकी इज्जत बचानी थी, वो अपना घर बचाने के लिए खामोश रही थी। सिर्फ खामोश नहीं रही थी, बल्कि उसने अब इससे वही काम बरसरे आम, बरसरे बाजार करवाना शुरू कर दिया था। लड़की जाती तो कहाँ जाती, मदद मांगती तो किससे मदद मांगती।